नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म PMLN के सीनियर मोस्ट रहनुमा जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बहुत ही दिलचस्प टाइम्स हैं ये PMLN की पॉलिटिक्स के हवाले से, और बहुत सी चीज़ें जो हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब से डिस्कस करनी है। तकरीबन 200 दिन की गिरफ़्तारी के बाद उनको रिहाई भी मिली है हाई कोर्ट से, वो भी एक इशू है, उस पर भी बात करेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू यू शाहिद खाकान अब्बासी। बहुत शुक्रिया जी। शाहिद खान साहब, चंद दिन पहले एक बड़ी प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद की, डॉन की, आरिफा नूर साहिबा, जो टेलीविज़न कमेंटेटर भी हैं, टेलीविज़न एंकर भी हैं, उन्होंने एक पीस लिखा पॉलिटिक्स इन द एज ऑफ टीवी। उसमें उन्होंने आपको भी खासा डिस्कस किया और उसका आखिरी पैराग्राफ बहुत दिलचस्प है जो मैं पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूँ। उन्होंने डिस्कस किया, बेसिकली उन्होंने पहले कहा कि आप जो हैं वो एक सेलिब्रिटी के तौर पे इमर्ज हुए हैं। पहला आप एक लीडर हैं फैमिली डोमिनेटेड पॉलिटिक्स में PMLN की, जिसकी एक ज़ाती तौर पे एक प्रोफाइल जो है वो डेवलप कर गई। और फिर उन्होंने आखिरी पैराग्राफ लिखा, फॉर ऑब्वियस रीजंस अब्बासीज़ पाथ विल बी डिफरेंट फ्रॉम इमरान खान बट इट विल बी एज इंटरेस्टिंग टू ऑब्जर्व। उतना ही दिलचस्प होगा ये देखना कि क्या होता है। इन दिस एज ऑफ टेलीविजन ही इज़ द फर्स्ट फ्रॉम अ फैमिली डोमिनेटेड पार्टी to achieve the sense of celebrityhood. How will this play out in the future, and will family dominated parties change to accommodate such figures? All this remains to be seen. बुनियादी तौर पे तो वो ये कहती हैं कि आप इस पार्टी से पहले हैं जो सेलिब्रिटी बने हैं PMLN से, जहाँ पे दो भाइयों का कंट्रोल है, और अब क्या आपको लीडर के तौर पे इमर्ज करने दिया जाएगा, ये देखना रह गया है। और फिर उन्होंने लिखा कि इट सीम्स दैट फॉर द मोमेंट द गेम हैज़ चेंज इन पाकिस्तान। तो आप जो हैं वो लीडर इमर्ज हो गए हैं, आपको फील होता है नवाज और शहबाज जो है उनका इरा ख़त्म हो गया है PMLN में, और अब आप जैसे जो लोग हैं उनकी लीडरशिप आएगी? नहीं, ये आरिफा नूर साहिबा की अपना व्यू, उनकी मेहरबानी है। अच्छा। मैं हमेशा ज़िंदगी में आप लीडर नहीं बनना चाहते? मैं टीम प्लेयर रहा हूँ, और वोट जो है, मुझे इसमें कोई डाउट नहीं है, वोट आज भी नवाज शरीफ का वोट है, हमेशा रहेगा। ये वक्त बताता है। फिलहाल नवाज शरीफ का वोट है। मैं हमेशा उसको कंपेयर करता हूँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वोट से। ठीक है कि आज उसकी जो पॉलिटिक्स में आए हुए शायद 50 साल से ज़्यादा का अरसा उनको गुजर गया, और जब उनको फांसी दी गई वही 40 साल। अगर उनको फांसी न मिलती तो क्या उनका वोट बैंक इंटैक्ट रहता इतना देर तक? ये एक हाइपोथेटिकल बात है, शायद ना रहता। तो नवाज शरीफ साहब इस वक्त भी आप बाजार में चले जाएं, तो नवाज शरीफ साहब का भी विक्टिम वोट का वोट है कि पार्टी का वोट उनका है। एक जमात मौजूद है, एक बड़ी जमात है, उसकी लीडरशिप किसके पास जाती है अगर वो हुकूमत में आती है? बात तो यही होती है ना कि वज़ीर-ए-आज़म किसने बनना है। आपकी पार्टी में, पीपल्स पार्टी में, और जो पुराने जमाने का बादशाह होता था, उसमें क्या फ़र्क है? नहीं, बादशाहत नहीं होती। क्या फ़र्क क्या है? देखिए, पार्टी इलेक्शन पार्टी जीतती है। फ़र्क ये है कि हम इलेक्शन लड़ते हैं, हमें कोई ऊपर से बनाता नहीं है। वो तो एक ख़ानदान चला आ रहा है और उनको हुक्मरानी मिल जाती है, हमें हुक्मरानी अवाम देते हैं। उसके बाद हम ये फैसला करते हैं, जमात ये फैसला करती है कि कौन शख्स वज़ीर-ए-आज़म होगा, कौन शख्स लीडर ऑफ अपोजिशन होगा। अगर लोग कबूल करते हैं नवाज शरीफ को, और उसके बाद अगर लोग शहबाज शरीफ या मरीम नवाज को कबूल करते हैं, तो ये उनके फैसले। मुझसे एक बड़े सीनियर सिविल सर्वेंट कह रहे थे, उनको पता चला मेरी आपसे डिस्कशन होगी, उन्होंने मुझे कहा कि शायद खाकान अब्बासी साहब से पूछें कि आर्गूमेंट ये था कि यहाँ मिलिट्री इंटरवेंशंस होती हैं इसलिए ये नहीं चलता, लेकिन दूसरी तरफ आपकी डायनेस्टीज़ हैं, आपकी पॉलिटिकल पार्टीज में भी उसी तरह की इंस्टेबिलिटी है, तो क्या है फर्क? कोई डायनेस्टी नहीं है। जब मियाँ साहब को हटाया गया तो उन्होंने कोई डायनेस्टी नहीं बनाई। डायनेस्टी नहीं, उन्होंने मुझे उस पोस्ट पे भेजा, मेरी जमात ने भेजा, जो हमारे जमात के रूह रवान उन्होंने भेजा। अब वो उनके दो रिश्तेदार भी नहीं थी कोई, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर। ये बिल्कुल गलत बात है। उनके दो रिश्तेदार कौमी असेंबली में, 3 बल्कि, वो मौजूद थे, उनको भी बना सकते थे। प्रोफाइल ही कुछ नहीं थी ना बेचारों की। प्रोफाइल तो देखें, अगर आप कहते हैं डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है, प्रोफाइल पे नहीं, तो उन्होंने ये समझा कि एक सीनियर आदमी है, काबिल कबूल है, उन्होंने कर दिया, तो मुस्तकबिल में भी ये चीज़ें होंगी। ये कोई ऐसी बात नहीं है कि ये कोई ख़ानदानी सियासत है। मियाँ नवाज सियासत नहीं है यार। मियाँ नवाज शरीफ से पहले उनके कोई वालिद साहब सियासत में थे। मियाँ नवाज शरीफ साहब के बाद सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? शहबाज शरीफ और मरियम, उसके अलावा कौन है? उन्होंने जमात बनाई ना मियाँ नवाज शरीफ ने, उन्होंने हालात का मुकाबला किया। एक इल्जाम ये भी है कि एस्टैब्लिशमेंट के सर पे बनाई, फौज खड़ी थी साथ, जनरल जिलानी, जनरल जिया, जब 80s में, जब मियाँ साहब की मियाँ साहब और जनरल जिया का 4 महीने से कम का, अगर आप ताल्लुक रखते भी हैं, 4 महीने से कम का 88 में जो था,
उससे पहले वो चीफ मिनिस्टर थे। नहीं तो 29 में 1900 हम जरा हकाई को भूल जाते हैं। मुझे आप बता दें कि गलत है। क्या 1982-83 में फाइनेंस मिनिस्टर बने वो पंजाब के? जी बिल्कुल बने जी। तो किसने बनाया? हुकूमत ने जो भी शौकत थी। उनका कौन सा पॉलिटिकल बैकग्राउंड था उस वक्त? बड़े लोगों को बनाया। यहाँ शौकत अजीज साहब को बुलाया था, 8 साल उनको पूरे मुल्क की हमने बाग दौड़ दे दी। फाइनेंस मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, वो कहाँ पे हैं आज? बहुत से लोग आए, एक लिस्ट में आपको पढ़ सकता हूँ। एक आदमी कामयाब रहा, उसने बिल्कुल यहाँ पर मिलिट्री हुकूमतें रही हैं, ये कोई हकीकत है। वो पॉलिटिक्स में इंटरफियर करती रही है, ये भी हकीकत है। उन्होंने लोगों को ये तो मानते हैं ना आपके कि नवाज शरीफ साहब को भी एक मिलिट्री हुकूमत ने ही लीडर बनाया, फिर बन गए लीडर। नहीं, मैं ये बात मैं कबूल नहीं करता। उनको अपॉर्चुनिटी मिली सियासत में, एक डिक्टेटर के दौर में अपॉर्चुनिटी मिली, वो आए और उन्होंने उस पर कैपिटलाइज किया। अच्छा, ये जो सारा लिटरेचर है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का 1982 से नवाज शरीफ साहब के बारे में, सब गलत है? नहीं, बिल्कुल सही है। मैं तो कह रहा हूं आप हकाइक को देखें ना। मैं तो ये मान रहा हूं आपके बात, वो बन गए लीडर, उनमें सलाहियत थी, लेकिन बनाया तो फौज ने। वही मौके, इससे ज्यादा मौके दूसरे लोगों को दिए गए। वो कहां पे आज? किसको दिया उनसे ज्यादा बड़ा? मैं नाम लेने शुरू करूं फिर नाराज, मेरे सब दोस्त हैं नाराज हो जाते हैं। मंजूर भट्टो साहब को मौका मिला, नकई साहब को मौका मिला, यहाँ पर प्रेजलाई साहब को मौका मिला, शौकत अजीज को, एक लंबी फहरिस्त है लोगों की। नुसरत जमाली साहब को मौका मिला। बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ में कुछ अपना पर्सनल मैजिक ऐसा था, उनके अंदर एक ऐसा कनेक्ट था कि जब उनको जनरल जिलानी और जनरल जिया ने मौका दिया, उनको इक़्तिदार दिया, तो उसके बाद फिर वो एक लीडर के तौर पर इमर्ज जी। 85 में इलेक्शन लड़ा, चीफ मिनिस्टर बने, उन्होंने काम किया, उसको लोगों ने कबूल किया, मुस्लिम लीग आई, एक लंबे अरसे के बाद मुल्क में जमहूरियत आई, वो लीडर बन गए, उन्होंने मुकाबला किया, हुकूमत बनाई 90 में। आज भी जो इकनॉमिक रिफॉर्म्स नवाज शरीफ ने 90 में दिए थे, और मैं आज भी बार बार कहता हूँ, अगर वो 90 वाली हुकूमत को 5 साल चलने दिया जाता, आज पाकिस्तान एक डिफरेंट लीग में होता दुनिया में। अच्छा, मतलब आप लीडर नहीं बन सकते, आप ये कह रहे हैं? मैं बिल्कुल बन सकता हूँ, मैं लीडर हूँ, मैं अपनी जगह पे बिल्कुल लीडर हूँ। लेकिन अगर आप ये कहें कि मैं आरिफा नूर ने ख्वाब देखा है कि अब आप एक पहले सेलिब्रिटी लीडर बने हैं PMLN से, और इस तरह आप एक नई लीडरशिप में। हमारी जमात में शहबाज शरीफ साहब सदर हैं, वो लीडर वापस क्यों नहीं आते? वो लीडर आएंगे, 4 महीने हो जाएंगे 19 मार्च। आप उनकी फिक्र क्यों ज्यादा की? आप हुकूमत की फिक्र करें जो काम नहीं कर रही। हुकूमत को तो रिलीफ मिल गई है अल्लाह ताला की तरफ से, उनकी जगह तो मौजूद है ना। आप तो खुद पेट्रोलियम इंजीनियर है, उस पर भी बात करते हैं, हुकूमत को तो अल्लाह ताला की रिलीफ मिल गई है। हम तो मौजूद हैं। अपोजिशन लीडर का कोई फॉर्मल रोल नहीं होता, उनका काम है, वो पूरा कर रहे हैं। तो फिर आपकी अगर वो खिला रही तो पूरी हो जाएगी। कल आपकी पार्लिमानी पार्टी की जो मीटिंग हुई है जी, उसमें मोहसिन राजा ने, जावेद लतीफ ने, सब ने शोर मचाया कि शहबाज शरीफ सब क्यों नहीं आते। तो हकीकत है ना, ये तो छपा है। ये बिल्कुल हकीकत नहीं है। क्यों नहीं हकीकत? मैं चले फिर अब मेरी बात मान ले या वो हमारी खबरें मान ले। क्या हकीकत? मैं मौजूद था वहां पे। देखिए, आप कहते जमहूरियत नहीं है, सेनेटर वासी भी आए थे, उन्होंने कहा बाकायदा इशू उठा है। हमारी पार्टी में जमहूरियत है, हर शख्स इजहार ख्याल करता है, अपनी राय का इजहार उसको करने का मौका मिलता है। ये मुतालबा नहीं किया गया कि शहबाज शरीफ साहब को आना चाहिए, पार्टी के रैंक एंड फाइल मुतासर हो रहे हैं? कोई ऐसा मुतालबा नहीं था। रांझा साहब ने ये कहा कि हमें अपोजिशन डटकर करनी चाहिए और बेहतर है कि शहबाज शरीफ साहब जल्द अज जल्द आ जाएं। ये उनकी राय है, हम इसको कबूल करते हैं। फिर क्या हुआ? तो वक्त पे आएंगे, जब आ जाएंगे। नहीं आएंगे इस महीने के आखिर तक? नहीं, मुझे नहीं, शायद कल आ जाए, रोज कहते हैं आज आ रहे हैं, कल इसी महीने। मुझसे उनकी बात नहीं हुई, वो आएंगे, अपना रोल पूरा करेंगे। ये कल की पार्लिमानी। आजकल आपके ताल्लुकात नहीं अच्छे बाकी पार्टी के लोगों से? नहीं, सबसे अच्छे हैं मेरे, हर एक से ठीक है मेरे, किसी से नाराजगी नहीं है, किसी से नाराजगी। ख्वाजा आसिफ से भी ठीक? बिल्कुल ठीक है। तो फिर झगड़ा क्या था? कोई झगड़ा नहीं है। तो वो भी अखबारों में? मैं तो जेल में था, अखबारों में, मैं तो अखबार में पढ़ा कि मैं तो आया नहीं हूं पार्लियामेंट में, मेरी बात नहीं हुई किसी से, झगड़ा किया हो सकता है। अच्छा, इख्तलाफ राय मैं आपको बता रहा हूं। ये अगर आप जितनी जमातें यहाँ 3 है ना, अगर किसी जमात के अंदर जमहूरियत है वो PMLN है। अच्छा, हर शख्स अपने इख्तलाफ राय करता है, अपनी राय का इजहार करता है। PTI में नहीं है? आप पता कर लें। अच्छा, अभी आपने कहा PTI से ज्यादा खुशामदी जमात पाकिस्तान की तारीख में नहीं आई। मोदी साहब इमरान खान की खुशामद करते हैं? जी, जो खुशामद करेगा वो कामयाब है, नहीं करेगा तो नाकाम है। ये सारे के सारे। मैंने तो बड़े बड़े पुराने बंदे जो माकूल लोग हुआ करते थे, आज उनकी सफ़ों में हैं, मैं उनके नाम, मेरे दोस्त हैं, आज वो भी खुशामद में मजबूर हैं। जो खुशामदी नहीं थे वो खुशामदी बन गए, क्योंकि वहां पे। लेकिन कहते ये हैं कि देखिए, इनकी पार्टी में तो बड़ी खुल के डिबेट होती है, लोग शोर मचाते हैं। किसकी पार्टी? PMLN में तो नवाज शरीफ साहब के सामने को बोल नहीं सकता। ये इससे बड़ी, इनका तो बड़ा झूठ कोई हो नहीं सकता।
40 ٹیلی ویژن اینکرز کو لے کے بھی بات وہ کرتے ہیں. نواز شریف صاحب نے کبھی نہیں کرتا ہے. عمران خان نے کئی کی ہیں جب سے آئے گورنمنٹ. دیکھیں 10 دفعہ کر چکے ہیں. میں جماعت کے اندر کی بات کر رہا ہوں کہ جماعت کے اندر اگر کوئی حقیقی جمہوریت ہے, جہاں اختلاف رائے ہوتا ہے, جہاں رائے کا اظہار کھل کے ہوتا ہے, وہ صرف پی ایم ایل. وہی کہہ رہا ہوں نا کہ پی ٹی آئی کی جو میٹنگز ہوتی ہیں وہاں تو شاؤٹنگ میچ ہوتا ہے, لوگ اعتراض کرتے ہیں. شاؤٹنگ میچ ایک دوسرے پہ ہوتا ہے, عمران خان اپنی رائے کا اظہار کوئی نہیں کرتا. وہ سب عمران خان دیکھتے ہیں کہ کیا سوچ رہا ہے, اس پہ اس کی تائید کرتے ہیں, اس کی ری انفورسمنٹ کرتے ہیں. کیا کوئی نواز شریف صاحب کے سامنے بولتا تھا؟ بالکل بولتے تھے. میں ہمیشہ جب میں سمجھا کہ اختلاف رائے کی ضرورت ہے ہمیشہ کرتا رہا, بہت سے لوگ اور کرتے رہے. اور نواز شریف صاحب میں یہ خوبی ہے کہ سنتے ہیں, ان کو پسند آئی یا نہ آئے وہ علیحدہ بات ہے, بات وہ سنتے ہیں اور بات کرنے کا پورا موقع دیتے ہیں. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے مقابلے میں پی ایم ایل این ایک زیادہ جمہوری ڈیموکریٹک انٹرنلی زیادہ جمہوری جماعت ہے اور ڈائنیسٹی نہیں ہے. بالکل ڈائنیسٹی نہیں ہے. جب آپ کراچی گئے نا ایم کیو ایم سے ملنے تو اس وقت بھی یہ خبر لگی تھی, چاہے میں گئی تھی, کہ ایک لیڈرشپ کانٹیسٹ ہو رہا ہے پارٹی میں کہ کون آئے گا. کوئی لیڈرشپ کانٹیسٹ نہیں ہے. میں زندگی میں نہ اسپائر کرتا ہوں کسی پوزیشن کو, نہ میری ایمبیشن ہے. میں تو کام کرنے والا. ایمبیشن نہ ہونا یہ اچھی بات ہے. اچھی بات, میں اچھی بات سمجھتا ہوں. یہ کیا ہوا بات پھر لیڈرشپ کیا ہوئی؟ لیڈر تو اسپائر کرتا ہے. جس شخص میں ایمبیشن نہ ہو اسے ڈینجرس آدمی کوئی نہیں ہوتا سیاست میں. جس میں ایمبیشن نہ ہو کہ ایمبیشن ہو. اگر آپ محنت کریں ایمبیشن کے بغیر, اگر کوئی آپ یہ محنت کریں میرا ٹارگٹ ہے نہ وزیر بننے کا یا وزیر اعظم بننے کا, یہ ایک ایمبیشن لے کر چلیں تو آپ ہر اچھا برا کام کرنے کو تیار ہیں. میرا وہ طریقہ کار نہیں ہے. آپ پالیٹکس میں کیا کرنے کے لیے آئے ہیں؟ کنٹریبیوٹ. بغیر لیڈرشپ کے؟ بغیر لیڈرشپ تو آ جاتی ہے. آپ پرائم منسٹر بننا ہی نہیں چاہیں گے دوبارہ؟ میں پرائم منسٹر فار دا سیک آف پرائم منسٹر نہیں چاہتا ہوں. اگر میں کنٹریبیوٹ کر سکوں اس پوزیشن پہ تو میں تیار ہوں. مثلاً مجھے آج کوئی شخص یہ کہے کہ جی ان ہاؤس چینج ہونا ہے, پرائم منسٹر بن جائیں, میں کہوں گا کبھی نہیں. اچھا نہیں, آپ بالکل نہیں مانیں گے؟ بالکل, کیونکہ کوئی کنٹریبیوشن کی جگہ نہیں ہے. یہ تو میں ایک بریک لے لوں. میں آپ سے یہ بھی سمجھنا چاہوں گا ناظرین بریک کے بعد شاہد خاقان عباسی صاحب سے, کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ جیل میں جانے سے 200 دن کی انہوں نے قید و بند کی صحبتیں کاٹی ہیں, اس سے وہ ایک لیڈر بن کے ایمرج ہوئے ہیں, اس پہ بھی بات کرتے ہیں آفٹر دی بریک. ناظرین ویلکم بیک. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے سابق وزیر اعظم پی ایم ایل این کے سینئر ترین رہنما جناب شاہد خاقان عباسی صاحب. شاہد خاقان صاحب, ایک تاثر یہ بھی ہے, اور مطلب خاصا صحیح تاثر ہے, کہ پرائم منسٹر بننے سے شاید اتنے بڑے لیڈر کے طور پہ ایمرج نہیں ہوا, لیکن جو 200 دن قید و بند کی صحبتیں آپ نے کاٹی, پھر آپ جیل سے آئے نیشنل اسمبلی کے اندر, اس سے بنیادی طور پہ دنیا نے اور لوگوں نے آپ کو ایک لیڈر کے طور پہ دیکھنا شروع کر دیا. دیکھیں میں یہی بات آپ کو سمجھا رہا تھا کہ فیصلہ عوام کرتے ہیں. کرسی کسی کو کچھ نہیں دیتی. یہاں میں نے بتایا بہت سے پرائم منسٹر آئے ہیں پہلے, کسی کے پاس کچھ نہیں تھا. ایک آدمی کا سب کچھ تھا, اس کا نام نواز شریف. آج وہ پرائم منسٹر نہیں ہے, آج وہ ملک میں نہیں ہے, آج وہ بیمار ہے. کہتے ہیں ارلی 90s میں آپ نے کہا کہ میں نہیں لوں گا ڈکٹیشن, اس لیے وہ لیڈر بن گیا. آپ نے حکومت سے علیحدہ کر دیا, آپ نے سیاست سے علیحدہ کر دیا. آج بھی سیاست کا ممبر نواز شریف ہے. آپ نے پورا پروگرام مجھ سے نواز شریف کے بارے میں کیا ہے. میں تو آپ کے بارے میں کر رہا ہوں. نہیں, آپ تو میں نہیں کر رہا, آپ لے کے جا رہے ہیں بار بار. نواز شریف میرا لیڈر ہے. ہاں, نواز شریف میری جماعت کا روح رواں ہے, تو ہم نواز شریف کے ساتھ ہیں. لیکن آپ اگر میں ہوں پی ایم ایل این میں ہوں, پھر آپ کی نواز شریف پہ چلے جاتے ہیں. میں تو آپ کے بارے میں بات چلے نہیں بات کرتے. آپ اپنے بارے میں بات کرتے ہوئے ڈرتے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ پارٹی میں اتنا کنٹرول ہے شریف فیملی کا کہ میں اپنے بارے میں بات کر لوں گا تو پارٹی میں کہیں ناراضگی؟ مجھے آج تک کسی نے نہیں کہا کہ آپ یہ بات کریں یا نہ کریں. آپ پوچھ لیں آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں, آپ میرے بارے میں بات کر لیں. اچھا, بات وہیں پہ بات ہے کہ جو آدمی جیل میں جاتا ہے ساؤتھ ایشیا میں, پاکستان میں, وہ ایک وکٹم بھی بن جاتا ہے, وہ پھر وہاں سے طاقتور بن کے ایمرج ہوتا ہے. غالباً اس کا تعلق ٹریجڈی سے ہے, ہیرو شپ سے. یعنی آپ چونکہ جیل میں گئے ہیں اس لیے اب آپ ہیرو ہو گئے. نہیں, ہم جیل میں گئے کرپشن کے الزام میں, اور ہم کھڑے ہو گئے اس ادارے کے سامنے. ہم نے کہا کہاں کرپشن. میں نے ٹی وی پہلے بھی کہا تھا, میں وزیر اعظم تھا, کیبنٹ تھی, کرپشن کرنی تھی ان لوگوں نے کرنی تھی. آپ الزام لگائے. انہوں نے ہمیں پہلے کوشچنر بھیجے, گرفتار کر لیا, فزیکل ریمانڈ رکھا, جوڈیشل ریمانڈ. آج کوئی کیس نہیں ہے. ہم کوئی کیس نہیں ہے, کوئی کیس نہیں. ابھی تو ضمانت ہوئی ہے. کیس کہاں ہے؟ کیس ہے نہیں. آپ کیس جسے مرضی بنا لیں, لوگ قبول نہیں کر رہے. لوگ سمجھتے ہیں فیکٹس نے. دیکھیں میں تو کہتا ہوں سیدھی بات, فیکٹس کون سے ہیں؟ میں کہتا ہوں کیمرے لگائیں, ہمیں انٹروگیٹ کریں. کیمرے لگائیں, ٹرائل دکھائیں. پاکستان کے عوام کو ٹرائل دکھائیں. یہ ہے نیب کی جو ساری آپ کے خلاف ہے 53 پیجز کی. جی, اس میں یہ جہاں میں نے دیکھا ہے اس میں یہ کہیں نہیں ہے کہ آپ نے اس سے کوئی ذاتی طور پہ فائدہ اٹھایا یا پیسے بنائے.
वहां पे ये दो हैं, एक टर्मिनल का इशू है, जी। वहां चले इरेगुलरिटीज हैं, सारा कुछ है। दूसरा गैस की एलएनजी की कीमत का इशू है कि एलएनजी की प्राइस आपने एक ऐसे वक्त पे 13.37% ऑफ द ब्रेंट पे एग्री कर लिया 2014-15 में, जबकि सारी रिपोर्ट्स इंडिकेट कर रही थी कि एलएनजी की प्राइसेस कोलैप्स कर जाएंगी और ब्रेंट में और गैस में जो रिलेशनशिप है, परसेंटेज का जो लिंकेज है, ये लिंकेज भी मेंटेन नहीं करेगी और आज जो है वो गालिबन 8% पे लिंकेज चल रही है। देखिए, हम पे जो चार्ज है वो है टर्मिनल का, एलएनजी की प्रोक्योरमेंट इसमें नहीं है। इसमें नहीं है जी, इसमें तो प्रिंसिपल बनाए ना, आपने वो रेफरेंस ही बना ले, ये एलएनजी के टर्मिनल का इशू है। जिक्र तो है, आपने अपनी पिटीशन के जवाब में प्राइसेस का पूरा बताया ना कि ईसीसी ने प्राइस रखी है सर, और आपने कहा मैं एक बंदा हूं 12 में से। बिल्कुल वो बातें लिखी हुई है ना, चार्ज नहीं है, आप खुद कह रहे हैं चार्ज नहीं है। प्रिंसिपल चार्ज आप पे टर्मिनल का है, हम पे करप्शन, हमने किसी ने कहा है कि इसमें लिखा है कि पैसे खा गए, आप पे बिल्कुल नहीं है। क्या है? नवाज शरीफ के कहने पे आपने किया। नहीं, ये तो लिखा हुआ है। नहीं, ऐसा कोई नाम ही नहीं है। नवाज शरीफ के शुरू में लिखा हुआ। सर ऐसी अगर बात है तो बिल्कुल गलत है, मैंने पढ़ा भी नहीं है, क्योंकि ये आपने पढ़ा ही नहीं इसको। जिस कागज पर लिखा है उसके काबिल नहीं है। नहीं, ये आपने इसको पढ़ा ही नहीं। मैंने नहीं पढ़ा, हमें अभी तक दिया ही नहीं किया, हमें अभी तक ये एक शेख रेफरेंस। रशीद की है, एक सत्तार की है, हाँ। शाहिद सत्तार की है, हाँ। जो फॉर्मरली प्लानिंग कमीशन के मेंबर और बोर्ड ऑफ उसके डायरेक्टर हैं स्वीट सदर्न गैस के। और उसमें दूसरी जो पिटीशन है शेख रशीद की, उसको तो मैं इसलिए छोड़ देता हूं कि वो सियासी मसला है। उसके अलावा और भी बहुत सी कंप्लीट। सर यहाँ मैंने देखा है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि नवाज शरीफ के कहने पे आपने ये किया, आपके ऊपर जाती नहीं है। सर नवाज शरीफ का क्यूज क्यों नहीं बनाया? क्योंकि एक्शन वो कह रहे हैं आपने कि अगर हमने पैसे, पेट्रोलियम आप खुद कह रहे हैं पैसे नहीं खाए, मैं आपको बेवकूफ आदमी नजर आता हूं कि मैं कोई जुर्म कमिट करूंगा बगैर पैसे खाए, बगैर फायदा उठाए? वो अकल तस्लीम करती है इस बात को? और आप एक्यूज किसको कर रहे हैं? Gist of complaints and allegations में लिखा है, it is alleged the complaints that instead of retrofitting SSG Private Limited Terminal Port Qasim to use it, rental agreement was signed and done with MSETPL under the instructions of the then Prime Minister, namely Mian Mohammad Nawaz Sharif. In this regard, exorbitant capacity पे लिखा तो है सर allegations में। सर ये तो मैं भी एलिगेशन लिख देता हूं कि मोहित पीरजादा पाकिस्तान को लूट गया है, ये एलिगेशन है ना, ठीक है ना? पावर कोई नहीं थी सर, एग्जैक्ट मेरे पास कौन सी पावर है? पेट्रोलियम मिनिस्टर थे। मुझे बता दे मेरी क्या पावर थे? आपने ये लिखा है, आपने जवाब में कहा है कि आई वाज वन ऑफ द 12 मेंबर्स जिन्होंने प्राइस डिटरमिन ऑफ व्हाट, ऑफ द एलएनजी और उसका जो रिलेशनशिप। सर कोई रिलेशन है को पता नहीं है। असल तो डस कहाँ पड़ रही है पाकिस्तान? असल कोई डस पाकिस्तान को नहीं पड़ रही। डस कैसे नहीं पड़ रही? पाकिस्तान 7.5 से $8 दे रहा है पर MMBTU इस वक्त, जबकि इस वक्त स्पॉट प्राइस जो है वो तकरीबन $3.25 है और जो वैसे लॉन्ग टर्म प्राइसेस है वो $4 कुछ है। गैस की बात कर रहा हूं। ठीक है, आपने 15 साल का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। मैंने जब किया था ना वो 2013 में था। हाँ, 2000 कब किया था? 2013 में, 14 में चले 14 में। अब आज जो आप ले रहे हैं ना अपनी गैस जो जमीन से निकाल रहे हैं, हाँ, आप $6 दे रहे हैं। ये चीजें एक दिन के लिए उस वक्त रिपोर्ट्स नहीं थी सारी कि ये एलएनजी और ब्रेंट का रिलेशनशिप नहीं थी। नहीं, ये जो बिल्कुल नहीं थी कोई इंडिकेशन। हमने दुनिया का सस्ता तरीन लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कतर के साथ, दुनिया का सबसे सस्ता तरीन 13.37%। जी बिल्कुल। जापान पर सारे जो लोग कहते फिर रहे हैं टेलीविजन में भी, सर ये वो लोग कह रहे हैं जिनको अलिफ बे नहीं आती, यहां बिठाए ना, बुला लें जिसको मर्जी बुलाना है, मेरे मुंह पे बात करे, जितने एक्सपर्ट बने हुए, जितनी मिनिस्ट्री बैठी हुई है। मैं तो कहता हूं, देखिए बात बड़ी सीधी है। देखिए गैस एक्सपर्ट्स के साथ मेरी बात हुई, वो ये कहते हैं कि एलएनजी की मार्केट में गलट आ रहा था, गैस की अवेलेबिलिटी बढ़ रही थी। ये क्लियरली नजर आ रहा था कि ब्रेंट की कीमत के दरमियान और एलएनजी की कीमत के दरमियान जो लिंकेज है, जो आपने 13.37% पे एग्री किया, ये कोलैप्स कर जाएगा। और आज वो 8%, 8.5, आज है 8 कुछ के पे नहीं। सर आज इसलिए है कि दुनिया में इकोनॉमी स्लो डाउन कर गई है, कोरोना वायरस है। नहीं वो तो अभी हुआ है सर, मेरी बात सुन लेना। बिल्कुल, ये सिक्लिकल सप्लाई डिमांड के इश्यूज आते हैं। हाँ, आपको स्टेबिलिटी ऑफ प्राइस चाहिए होती है। हाँ, ये इतने माइनर इश्यूज नहीं है कि आप एक दिन के कार्गो को देख के बात कर लें। हमने स्पॉट कार्गोज 9.5% ब्रेंट पे भी खरीदे और 18% ब्रेंट पे भी खरीदे, हमने खरीदे अपने दौर में। हिंदुस्तान ने अभी एक्सपोर्ट एग्रीमेंट किया जिसमें 2.83% उन्होंने दिए। मैं आपको कल ला देता हूं, आपको एक कार्गो मिल जाएगा, 10 कार्गो मिल जाएंगे, 2 साल के कॉन्ट्रैक्ट आज मिल रहे हैं, आप उनसे कैपिटलाइज कर लें। तो आपसे इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई? मेरी गलती नहीं है, अगर मैंने गलती की है तो फिर इंडिया ने भी उससे बड़ी गलती की। हम तो कहां किया लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट 15 साल का? उस वक्त 9.5 मिलियन टन है एनम के लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट इंडिया के पास। वो किस प्राइस पे? हमसे महंगे।
آپ نے 13.37%. ہم 3 ٹن کے قریب لے رہے ہیں, 3 ملین ٹنز پر ایئر. ہماری 13.37 نہیں, ہماری جو باسکٹ ہے 12.5 پہ ہے. 12.5 پہ ایوریج ہمارے 8 کارگوز ہیں. انڈیا کی جو باسکٹ ہے 9.5 ملین ٹن کی 13.9 پہ ہے. اس وقت کیا انہوں نے جی, اسی ہمارے ساتھ کیے, یعنی جاپان نے کیے, کوریا نے کیے. یہ اتنی سمپل باتیں نہیں ہیں کہ ایک آپ نے بات سن لی. یہ تو آپ وزیر اعظم عمران خان کی باتیں کر رہے ہیں. اچھا, آپ یہ بتا دیں کہ جو لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں مہنگی بجلی سے, مہنگی گیس سے, وہ پھر کیوں نکل رہی ہیں؟ اس لیے نکل رہی ہیں کہ آپ نے ڈالر کو ڈی ویلیو کر دیا, آپ لاسز کو کنٹرول نہیں کر سکے, اس لیے نکل رہی ہیں. آپ کے ڈالر کو ڈی ویلیو تو آپ نے خود کرنا شروع کر دیا تھا جب آپ پرائم منسٹر تھے. مفتاح آپ کے ڈیفیکٹو فائنانس منسٹر تھے, کیا آپ نے ڈپریسیشن شروع کی؟ ہم نے 5% ڈی ویلیو کیا, آپ نے 40% کر دیا بغیر فائدہ اٹھائے. ڈیویلیویشن کا فائدہ بھی تو ہونا چاہیے. پروسیس تو آپ نے شروع کر دیا تھا نا سر. پروسیس یہ نہیں ہوتا, آپ مینج فلوٹ کرتے ہیں, اس کو ایک سطح سے دوسری سطح پہ لاتے ہیں ایکسپورٹس کو انسینٹیو دینے کے لیے. ٹھیک ہے, یہ ہم نے کیا تھا. ہم نے اس کو 40% ڈی ویلیو نہیں کیا. اچھا, ایکسپلینیشن کیا ہے گورنمنٹ کی یا جو فائنینشیل ایکسپرٹس, ان کی ایکسپلینیشن یہ ہے کہ جس چیز کو اسحاق ڈار صاحب نے روک کے رکھا تھا, جب آپ کی اور مفتاح اسماعیل کی گورنمنٹ ڈوو کمبینیشن آیا تو آپ دونوں کو احساس ہوا کہ اس ڈیم کو مزید نہیں روکا جا سکتا, اور آپ نے انڈر پریشر آف دی فائنینشیل ریالٹی آپ نے صحیح سٹیپس اٹھانے شروع کر دیے. اسحاق ڈار حقیقت کو ڈینائی کر رہے تھے فار پولیٹیکل ریزنس. یہ حقیقت کی پرورژن ہے. اچھا, ہر وقت کا ایک ڈفرینٹ فیصلہ ہوتا ہے. کبھی اکانومی کی پالیسی کبھی اسٹیٹک نہیں ہوتی کہ آج ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم روپی کو ڈیفینڈ کریں گے اور وہ ہم 20 سال کرتے رہیں گے. نہیں, ہم دیکھیں گے کہ ہمیں کب تک روپی کو ڈیفینڈ کرنا ہے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے ہم نے کتنا ڈی ویلیو کرنا ہے, انسینٹیو کو کیسے انسینٹیو دینا ہے, ایکسپورٹس کو کیسے کم کرنا ہے. یہ ایک ڈائنامک چیز ہوتی ہے, چینج ہوتی رہتی ہے, مستقل نہیں رہتی. اسحاق ڈار صاحب ہماری رزلٹ کو دیکھیں, انفلیشن 4.5%, گروتھ 5.8%, پاکستان کو 6.5%, ہم نے آخری مہینے میں بھی 6.5% پہ ڈالر اٹھائے. کوئی ایسا اکنامک ایکسپرٹ ہے آئی ایم ایف کا, ورلڈ بینک کا, پاکستان کا, کسی یونیورسٹی میں بیٹھا جو یہ کہے کہ یہ گروتھ سسٹینیبل تھی؟ کون سی 8%؟ کوئی ایسا آپ نے دیکھا ہے بندہ؟ سر, کوئی ایسا آپ دنیا کی رپورٹس دیکھ لیں, وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان 2 سال میں 7 پہ جائے گا. آپ اگر پاکستان کے مسائل کا حل چاہتے ہیں, صرف گروتھ پہ کانسنٹریٹ کریں, اس ملک کو آپ 5 سال سسٹینڈ 7% گروتھ دے دیں, آپ کی مسائل حل ہو جائیں گے. اس سے تو خوبصورت چیز ہی عباسی صاحب کوئی نہیں ہو سکتی کہ پاکستان کی اکانومی گرو کرے. جی, لیکن کیا کوئی ایمیننٹ ایسا اکانومسٹ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کی 5.8% مزید کوئی 12 مہینے یا 18 مہینے کنٹینیو کر سکتی تھی یہ گروتھ؟ کیا جس قسم کے حالات تھے, کوئی ایسا آدمی بتا سکتا تھا کہ ایک پاگل اس ملک میں آ جائے گا؟ جس کو نہ سیر ہے کا پتا ہے, نہ پیر کا پتا ہے, الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے, انویسٹر کانفیڈنس تباہ کر دیا, بزنس کمیونٹی کا کانفیڈنس تباہ کر دیا, انٹرسٹ ریٹ 13.25 پہ چلا گیا. یہ کوئی سوچ سکتا تھا؟ کہہ رہے ہیں کہ نہ چینی کنٹرول میں, نہ آٹا کنٹرول میں. کہہ رہے ہیں کہ صرف پی ٹی آئی اور عمران خان کی انٹرونشن اگر نہ ہوتی تو پاکستان کی اکانومی 5.8% یا 6% سے گرو کرتی رہتی. بالکل 6.2 پہ ہوتی. آپ وہاں سے اگر بلڈ کرتے جہاں پہ ہم نے چھوڑا تھا, آپ نے آگے کہا کہ اس کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا کیا کرتے جو آپ کا اسے کہتے ہیں $2 بلین مہینے کا بنا ہوا؟ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ مینج کرنا پڑتا ہے, ہر گروئنگ اکانومی کا ایشو ہوتا ہے. آپ کیسے مینج؟ بازار سے ڈالر بورو کرتے ہیں. کس سے لیتے ڈالر؟ دے ہی نہیں رہا تھا ڈالر. ہم نے آخری مہینے میں 6.5% اوور سبسکرائب ہوا. یہ سب چیزیں مینج کرنی پڑتی ہیں. آپ رونے دھونے سے کام نہیں ہوتا, الزام لگانے سے کام نہیں ہوتا. مجھ سے ایک ٹی وی پروگرام میں, آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے؟ جی, آپ آئی ایم ایف اگر ضرورت ہوتی بالکل جاتے اور نیگوشیٹ کرتے. یہ فیصلے حکومت آئی ہے, وہ کہہ رہے تھے ہم نے بڑی تیاری کی ہوئی ہے, ہم تیار ہیں, ہمارے پاس اکانومسٹ موجود ہیں, فلانا ہے فلانا ہے. آپ پہلے مہینے میں فیصلہ کرتے کہ میں نے کیا کرنا ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے اور آئی ایم ایف کی کوئی کنڈیشنلٹیز ایکسپٹ نہ کرتے؟ ہمیں ضرورت پڑتی ہم جاتے. ہم نے آئی ایم ایف پروگرام مینج کیا ہے, اسحاق ڈار صاحب نے مینج کیا ہے, کمپلیٹ کیا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ, اور لو انفلیشن ہائی گروتھ سے کمپلیٹ کیا. ناظرین ویلکم بیک. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے سابق وزیر اعظم پی ایم ایل این کے سینئر ترین رہنما جناب شاہد خاقان عباسی صاحب. شاہد خاقان صاحب, الزام یہ ہے کہ جب تک آئی ایم ایف پروگرام میں تھے فسکل ڈسپلن تھا, جب آئی ایم ایف کا پروگرام ختم ہوا اسحاق ڈار صاحب کو پتا تھا آگے الیکشن آ رہے ہیں, آپ کی پارٹی کی نواز شریف صاحب کی مقبولیت کو قائم رکھنے کے لیے انہوں نے ہاتھ کھولا, فسکل ڈسپلن خراب کر دیا اور بہت تیزی سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بلون کر گیا 2016 کے بعد. سر, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا فزیکل ڈسپلن کا مقابلہ آپس میں موازنہ نہیں ہے. فزیکل ڈسپلن کیا ہوتا ہے؟
آپ کے اخراجات کم آپ نے ہو بڑھائے نا، یا آپ کی آمدن زیادہ ہو. دو طریقے سے فکس ہوتا ہے نا. آپ کی دو ہی آمدنیں تھیں، ایک ایکسپورٹ تھی، دوسری ریمیٹنسز تھی، تیسرا تو آپ کے پاس کہیں سے پیسہ تھا ہی نہیں. ایکسپورٹ سے ڈالر ہی آتے ہیں نا. تو آپ کی ایکسپورٹ تو بیٹھ گئی تھی. آپ کے پاس کہاں بیٹھ گئی تھی ہماری تھی آپ کی ایکسپورٹ؟ جب ہم نے 13% گرو کر رہی تھی 2018 میں ایئر آن ایئر. آپ نمبر دیکھ لیں. آپ چھوڑ کے گئے تو ایکسپورٹ تھی کتنی؟ 19-20 بلین ڈالر جو بھی تھی. اٹ واز گروئنگ ایٹ 13.8%. تو 5 سال میں تو گرو نہیں کیا آپ کے ایکسپورٹس نے. یار گرو کیا نا. دیکھیں ایک سلمپ تھا, ایک پروگرام میں ہم تھے, اس کو ہم نے مینیج کیا. ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئی, یہ بجلی کا مسئلہ حل ہوا, گیس کا مسئلہ حل ہوا, ملک کے اندر انفراسٹرکچر گروتھ آئی, سی پیک شروع ہو گیا, بجلی کے کارخانے, یہ سب چیزیں ہوئیں. لا اینڈ آرڈر فکس ہوا, اور ٹیررزم ختم ہوا, انفلیشن کم ہوئی, گروتھ بڑھ گئی. یہ سب چیزیں, یہ انگریڈینٹس, میرے بھائی میری بات سن لیں, آپ نے بات کر لی ہے, یہ انگریڈینٹس ہوتے ہیں مستقبل کے لیے. کوئی حکومت یہ نہیں کرتی کہ وہ آئے, آج 1.5 سال بعد بھی وزیر اعظم, اس کے وزیر ایک ہی رونا ہے, وہ کر گئے جی, تباہ کر گئے ملک کو. تم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے, ہر حکومت بورو کرتی ہے, اس کو انویسٹ کرتی ہے, گروتھ دیتی ہے. آپ نے جتنا ہم نے 5 سال میں بورو کیا, یہ حکومت 18 مہینے میں اس سے زیادہ بورو کر چکی ہے. وہ کیسے؟ انہوں نے تو تقریباً, آپ نمبرز دیکھ لیں, 10 بلین ڈالر بورو کیا سعودی عرب سے, قطر سے, چین سے. بورنگ ڈالروں میں نہیں ہے, بورنگ روپیز میں ہے. انہوں نے کتنا بورو کر لیا آپ پتا کر کے حساب سے؟ پتا کر لیں. اچھا سر 12 ٹریلین روپی بڑھ چکے ہیں آپ کا. اچھا, لیکن اب تو ان کو کہتے ہیں نا, سب کی ریلیف مل گئی ہے اللہ تعالیٰ کی مدد سے, دعاؤں سے, سعودی عرب کی اور روس کے درمیان جو ٹھن گئی, ان کو ریلیف مل گیا, تیل کی قیمتیں نیچے. یہ ریلیف نہیں ہوتا. یہ آپ اس پہ اپنی فزیکل پلاننگ نہیں کر سکتے, یہ ٹیمپرری باتیں ہوتی ہیں. اچھا, اور یہ حکومت کو ریلیف نہیں, یہ اگر ان میں عقل ہو تو عوام کو کچھ ریلیف دے دیں. ریلیف کیا ہوتا ہے؟ پاکستان میں وائٹ آئل جو ہے وہ کنزیومر پروڈکٹ ہے, حکومت سے ریلیف نہیں حاصل کرتی. وائٹ آئل کیا ہے؟ پیٹرول ڈیزل. اچھا, وہ کنزیومر کو جاتا ہے, وہ کم پیسے دیتا ہے, آپ کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں ڈیفینیٹلی ایڈوانٹیج ملے گا. کہتے ہیں 3 سے 4 بلین ڈالر کا جی, بہت اچھی بات ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دے دیا. دوسری بات یہ ہے, یہ اپنے حالات مینج نہیں کر پائیں گے. سر آپ کا مسئلہ اس سے بہت بڑا ہے. وہ کیا ہے؟ آپ کا گروتھ ہی ختم ہو گئی ہے. تو ان کو ریلیف ملے گی نا بھائی, اس کو آپ گروتھ میں کیسے کنورٹ کریں گے؟ بزنس کو ریلیف دیں گے, اس کو سانس لینے کا موقع دیں گے. بزنس اللہ کرے کہ ان میں اتنی عقل ہو, انٹرسٹ ریٹ نیچے لے کے, اللہ کرے کہ اتنی عقل ہو, نہیں لے کے آئیں گے. یہ میرا نہیں خیال یہ کر سکتے. آپ کی کیا پریڈکشن ہے؟ نہیں کر سکیں گے اگلے 2 مہینے میں. نہ سمجھ ہے, نہ مارکیٹ میں کانفیڈنس ہے حکومت پر. میں تو دعا کرتا ہوں اللہ کرے اس اپرچونٹی کو یہ استعمال کر لیں, عوام کو ریلیف دے دیں, ایکسپورٹرز کو کچھ ریلیف دے دیں, تاکہ معاملہ آگے چل سکے. اب سے 2 گھنٹے پہلے وزیر اعظم نے خود یہ کہا ہے بدرجہ اتم کے مبارکباد دی ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بہت جلدی نیچے آنے والا ہے, جو اس وقت 13.2. منہ میں گھی شکر. ٹھیک, پھر ہاٹ منی کا کیا ہوگا؟ ہاٹ منی دھوڑ جائے گا سارا. جی نہیں, اس کو تو جو آپ کو یہاں ریلیف ملا وہاں نکل گیا. دیکھیں پرائم منسٹر کو, آپ تو بیڈ وشر ہیں پرائم منسٹر. سر میں ان کا بڑا ویل وشر ہوں, میں عقل کی بات اگر کریں تو ویل وشر ہوں. کبھی ملاقات ہوئی آپ کی پچھلے 2 سال؟ سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ 200 بلین ملک کے باہر سے آئے گا اور ملک کے مسائل حل ہو جائیں گے. ملک کے وزیر تھا, اس نے کہا میں پتہ نہیں 20 بلین اس کے منہ میں ماروں گا, 20 بلین اس کے منہ میں ماروں گا. ہم انتظار کرتے, وہ بھی نہیں آیا. پھر انہوں نے کہا کہ وہ سمندر میں تیل نکل رہا ہے, اس کا ہم انتظار کرتے رہے 5-6 مہینے, پتہ لگا وہ بھی نہیں ہے. آپ کو پتا تھا کہ نہیں نکل رہا؟ نہیں, آپ کو تو پتا تھا. سر آپ کو تو پتا تھا کہ نہیں نکل رہا. میں, آپ یقین کریں, دعا کر رہا تھا کہ وہ تیل اگر نکلتا تو تیل نکلے, گیس نہ نکلے. یقین کریں. وہ کیوں؟ ان کو کسی کو سمجھ نہیں ہے. وہ جو گیس ہے وہ $10 سے زیادہ کی ہے جو سمندر سے نکلے گی. اچھا ریلی؟ جی. نہیں چلے, اب آپ کہیں گے وہ اگر وہ گیس نکل آتی آپ کی تباہی ہو جاتی. دیکھیں پرائم منسٹر عمران خان جو ہے وہ ایک آپٹیمسٹک شخصیت ہیں, وہ ہر چیز کے بارے میں ایک بڑی آپٹیمسٹک پکچر جو ہے وہ بلڈ اپ کر لیں. یہ بھی تو ہے نا طریقہ دیکھنا. لیکن لیگیلٹی کو دیکھنا پڑتا ہے نا. اب ریکو ڈک کی بات کر دی ہے, ریکو ڈک بلوچستان حکومت کی ملکیت ہے. ہاں, وہ تو ان کو آفر کیا, وہ کہتے ہیں کہ ریکو ڈک جو ہے اس کے بارے میں ذرا پریکٹیکلی دیکھنا. اس کمپنی نے آفر کیا نا کہ ہم سیٹل کر لیتے. کون سی کمپنی نے؟ جس نے $6 بلین کا مطالبہ کیا ہوا تھا. آپ جو انویسٹر سیٹل کر لے نا, مطالبہ نہیں کیا, ان کے حق میں ڈیسیژن آ چکا ہے. نہیں تو وہ نہیں کریں گے ان سے ڈیل. کون؟ وہ جو کمپنی ہے, کیا حق میں فیصلہ آ چکا ہے کہ یہی ان کو واپس کر دیں گے, کانٹریکٹ ریزیوم ہو جائے گا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو کینسل کیا.
एब इनिशो कैंसिल किया, इट डजंट एग्जिस्ट एनी मोर। कोई हल नहीं निकल सकेगा। हल बहुत से हैं। रिकॉर्डिंग की हकीकत क्या है? रिकॉर्डिंग लिंक्ड है एक कॉपर की प्राइस से। आज की कॉपर की प्राइस पे रिकॉर्डिंग एक मार्जिनल प्रोजेक्ट है, मार्जिनल। कुछ अगर प्राइस गिर जाती है कॉपर की, इट्स अ नेगेटिव। उस पर आपने समझ पीएमएल का इसमें देखिए बड़ी तो आपकी पार्टी ने उम्मीद लगाई भी थी, आपके बहुत से जो की लीडर्स थे वो ऑफ द रिकॉर्ड हमें कहते थे कि हमारे मामला सीज फायर से आगे जा चुके हैं, जून से पहले तब्दीली आ जाएगी, बजट की हुकूमत पेश नहीं कर सकेगी, हमारे मामला ठीक हो गए जब से आपने आर्मी अमेंडमेंट एक्ट को सपोर्ट किया। ठीक, अब कल 2 दिन पहले तलत हुसैन साहब जो हैं वो हालांकि आपको सपोर्ट ही करते हैं, आपकी मुखालिफ नहीं है, उन्होंने एक पीस लिखा है कि नून लीग की ख्वाहिश और हकीकत, जिसमें उन्होंने लिखा है कि काफ़ी देर तक ट्रक की बत्ती के पीछे भागने के बाद नून लीग की मरकजी क़यादत को एहसास हो गया है कि मुक़्तदर हलकों के साथ खुफिया बातचीत में जो इम्कानात ज़ेर बहस आए थे वो रात गई बात गई के तरस के थे और आगे धके ही। पता नहीं, मैं तो जी ना इन चीज़ों में यकीन रखता हूँ, आपको उम्मीद थी कि जून से पहले कुछ हो जाएगा, ना कभी हिस्सा हूँ और ना इनसे कोई मसाइल हल होते हैं। आपको मैं अगर सियासत की बात करूं तो मैं ये कहूंगा इमरान खान 5 साल पूरे करे। इमरान साहब 5 साल पूरे करे, अगर मैं सियासी बात करूं ताकि ये हमेशा के लिए मामला खत्म हो। नहीं, आप उसको यानी इमरान खान को दुआ दे रहे हैं या आप कह रहे हैं कि वो करेगा 5 साल? मैं ये कह रहा हूं कि अगर मैं सियासी आपको जवाब दूं इस बात सियासी ठीक कि मुझे मेरी सियासत को फायदा कहां पे पहुंचेगा, ठीक, वो है कि इमरान खान 5 साल पूरे। यानी आप ये कह रहे हैं कि 5 साल इमरान खान मुश्किलों में रहेगा, यानी 3.5 साल मजीद तकरीबन मुश्किलों में नहीं रहेगा। जो बेवकूफियां 1.5 साल में हुई हैं वो 3 साल में उससे भी ज्यादा करेगा, उससे 3 गुना करेगा जी। लेकिन मुल्क क्या, अब दूसरी बात एक पाकिस्तानी के तौर पर मैं कहता हूं कि क्या हम उसके मुतहम्मल हो सकते हैं? अभी तो आपने कहा कि मैं चाहूंगा कि मतलब भाई मैं तो अगर सिर्फ प्योरली सेल्फिश सियासत की बात करूं, ठीक, लालच में बात करूं कि सियासत मेरी बेहतर हो जाएगी, लेकिन मैं आप कह रहे हैं कि पीटीआई इतनी गंदी हो जाएगी अगले 3.5 साल में, इतनी नाकाम हो जाएगी कि फिर आप लोग विक्टोरियसली फातिहाना तरीके से इस्लामाबाद या लाहौर में दाखिल हो जाएंगे? सर हो जाएगी नहीं, हो चुकी है, इससे मजीद खराबी होगी। और ऑयल प्राइसेस की रिलीज से कोई फर्क नहीं पड़ता? कोई फर्क नहीं पड़ता। ये टेम्पररी बातें होती हैं, इससे अगर बहुत आपकी हुकूमत को नहीं फायदा पहुंचा था लो ऑयल प्राइसेस से? नहीं, पीपल्स पार्टी को नुकसान नहीं पहुंचा था? नहीं, वो सब देखिए करंट अकाउंट डेफिसिट के सारे तो यही लिखते हैं ना कि पीपल्स पार्टी को डस पड़ गई जब ऑयल प्राइसेस बहुत ज्यादा ऊपर चली गई मुशर्रफ की। मैं अगर ये बताऊं कि ऑयल प्राइसेस नीचे जाने से गवर्नमेंट का रेवेन्यू भी गिर जाता है। आपका एक बड़ा सीरियस रेवेन्यू इश्यू भी है इस मुल्क में ना, आप सिर्फ एक चीज को ना देखें। आप हर आदमी बजट की बात करता है, मैं आपको पाकिस्तान के लिए 10 साल का बजट बना देता हूं। आपको प्रोग्राम कितने बजे? 8 बजे। मैं 8 बजे से पहले बना के दे दूंगा। 8 बजे से पहले क्या बना के दे देंगे? अगले 10 साल के पाकिस्तान के बजट, पाकिस्तान के बजट बना के? जी, 10 साल का, 1 साल। तो आप इतनी बड़ी मेहरबानी करें, इमरान खान की गवर्नमेंट में 3 चीजें बता दें इसको क्या करनी चाहिए ताकि बजट पाकिस्तान का क्या है? जो खर्चा कर रहे हैं, जितना करना है कर्जा लो कर लो, ये बजट है कि चल सकती है चीज हमेशा। यही आपने करना है और आप क्या करेंगे? आपने नंबर देख ले, जो नेट रेवेन्यू फेडरल गवर्नमेंट का है वो डेट सर्विसिंग भी पूरा नहीं करता। क्या नहीं करता? डेट जो आपकी सूद का खर्चा है उसको भी पूरा नहीं करता। वो इसलिए कि आपने 18वीं तरमीम में पीपल्स पार्टी और आपने मिलके सारे फेडरेशन के रेवेन्यू का कोंडा कर दिया। ये भी इमरान खान ने बताया है। सारे लोग कहते हैं। नहीं, लोग देखिए, लोगों की बातें ना सुने, हकीकत सारे कमेंटेटर कहते हैं। मेरे भाई 18वीं तरमीम का रेवेन्यू से 55% रेवेन्यू जो है कलेक्शन वो तो सूबों को दे देते हैं। कोई ताल्लुक नहीं 18वीं तरमीम का। ये एनएफसी अवार्ड कहां से? एनएफसी अवार्ड अलग चीज है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है। आज भी एनएफसी अवार्ड की कमेटी बैठ, आप रिवर्स कर दें, सारे सूबे आपके रिवर्स कर दें। वापस आए ना पीएमएल पे, आप आते नहीं। मैं आपको मुल्क की हकीकत बता रहा हूँ, आप कहते नहीं। मैं आपको ऑफर कर रहा हूँ कि 10 साल के बजट बना के देके अभी जाता हूँ आपकी दफ्तर में। आपकी मुझे बात क्या समझ आई है कि मैं जेल में था, मैं नैब के कंट्रोल में था और पीछे पीएमएल वाले जो लड्डू बांट रहे थे, खुशियां मना रहे थे सारे और कह रहे थे कि जनाब तब्दीली आने वाली है। इससे आपका कोई ताल्लुक नहीं है, इस खुशफहमी से। कौन सी तब्दीली से? जो लोग कह रहे थे किसी ने लड्डू नहीं बांटे, कोई तब्दीली ना आ सकती है ना आएगी। नहीं, जो कहते फिर रहे थे ये तो सारा इतना 3 महीने से बात हो रही थी। कौन कह रहा था? मैंने कभी नहीं सुना। आपने सुना ही नहीं? मैंने नहीं सुना कि भाई जनाब ये बस गवर्नमेंट फंस गई, रोज इस पे प्रोग्राम होते रहे पूरे 2-2.5 महीने। तो ये मैं देखें फंस गई, मौलाना वापस आ रहे। गवर्नमेंट तो फंसी हुई है ना। मैंने आपको आपके सामने कहा है कि ये गवर्नमेंट जितनी इनका जी का जाना ठहर गया, अब इनके साथ कुछ हो नहीं सकता, ये जाने वाले हैं। कौन है? इमरान खान की हुकूमत।
یہ حکومت تو میں نے پہلے کہا نا, پنجاب میں آ رہے شہباز شریف, میں کیوں اس حکومت کو جانے دوں گا اگر میں نے سیاست کرنی ہو. میں نے وہ کرو یار, 5 سال پورے کرو تاکہ تم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاؤ. پی ایم ایل کیو سے بات چیت نہیں ہو رہی تھی آپ لوگوں کی؟ کوئی بات چیت پی ایم ایل کیو, کیا بات چیت پی ایم ایل کیو سے ہوگی جنوری میں؟ کیا, کس چیز کے لیے؟ پی ایم ایل کیو کے پاس پنجاب کی حکومت کے حوالے سے. سر کوئی پنجاب کی حکومت ان حالات میں حکومت وہاں کر سکتا ہے. جب تک آپ کی میجورٹی نہ ہو, جب آپ سٹیبل نہ ہو, کسی حکومت میں نہیں پڑنا ایم چاہیے. کیو سے ملنے کیوں گئے تھے آپ؟ ہم کراچی گئے تھے اپنے انتظامی معاملات کے لیے. ہم نے کہا اپنے انتظامی معاملات کے لیے ایم کیو پاکستان تو ہم نے ملے نا ان سے بھی. ہم ایک شہر میں گئے ہیں, وہاں ایم کیو ایک جماعت ہے, اس کی ایک حقیقت ہے, ملے ان سے. وہ خالد محمود صدیقی صاحب بھی, فاروق ستار صاحب بھی میاں صاحب کی عیادت کے لیے آئے تھے. پیپلز پارٹی سے تو نہیں ملے؟ نہیں, پیپلز پارٹی سے روز ملتے ہیں, وہ تو ہمارے ساتھ یہاں اتحادی ہیں اپوزیشن میں. اچھا, فوری طور پہ آپ تبدیلی نہیں دیکھتے؟ اب آپ کی پارٹی کی اس وقت ایمبیشن ہے کیا؟ سر تبدیلی یہاں کسی وقت بھی آ سکتی ہے, عوام بھی سڑکوں پر آ سکتے ہیں. حکومت شاید یہ سمجھے کہ ہم سے نہیں معاملہ چل رہا تو عوام کو پھر موقع دے دیں, یہ بھی پاسبل ہے. آپ کی پارٹی میں اتنا مسئلہ ہے کہ آپ سڑکوں پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ میں بھی اگر کوشش کروں شاید کر لوں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم انارکی ملک میں نہیں چاہتے. اچھا, اور ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ اگر حالات اس حد تک خراب ہو گئے کہ لوگ سڑکوں پر خود آ گئے. کس حد تک خراب ہو؟ پولیٹیکل, اگر مہنگائی اس حد تک بڑھ گئی, بے روزگاری اس حد تک بڑھ گئی, اگر آپ 2% گروتھ کی بات کر رہے ہیں, وہ ان ریئل ٹرمز کانٹریکشن ہے اکانومی کی. ٹھیک, 2.4%. جو ابھی آج کہا ہے وزیر اعظم نے کہ انشاءاللہ خوشخبری دی ہے کہ انٹرسٹ ریٹ نیچے آ جائیں گے. جو باقی سارے لوگ کہتے پھر رہے ہیں کہ آئل پرائسز سے ریلیف ملے گی, اس کو آپ کے استدلال میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے, یہ کچھ نہیں ہونے لگا اس سے؟ میں کہہ رہا ہوں بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ حالات کا حل نہیں ہے. اور جس آدمی کا اس ملک سے تعلق نہ ہو, جو اگلی فلائٹ پر بیٹھ کر واپس چلا جائے, اور ساتھ گورنر کو بھی لے جائے اسٹیٹ بینک. جی گورنر, وہ تو انہوں نے جانا ہی جانا ہے, انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے, دونوں اکٹھے ان کو وہاں نوکری کا وعدہ ہے. آپ یہ لکھ لیں. اچھا جی, بہت بڑا الزام ہے یہ. نہیں, میں الزام ہے, آپ دیکھ لینا. سر ہم نے یہ تماشے بہت دیکھے ہیں جس سیاست میں. آپ کو پتہ ٹی وی پروگرام رہ جاتے ہیں آج کل تھینکس ٹو یوٹیوب. ان عہدوں پر سر جو آپ ابھی کہہ رہے ہیں یہ ریکارڈ رہ جائے گا. انہوں نے کہا تھا اسمبلی میں کہ ہم سب بڑے محب وطن ہیں. میں کہ 342 آدمی جو اسمبلی بیٹھے ہیں محب وطن نہیں ہیں. میں نے کہا محب وطن ہے, لکھ کے دے دیں, ہم 10 سال ملک سے نہیں جائیں گے. ٹھیک, میں تو لکھ کے دیتا ہوں کہ میں تا حیات ملک میں رہوں گا. وہ لکھ دیں ہم 10 سال نہیں جائیں گے. اسٹیٹ بینک گورنر اور فائنانس منسٹر. اچھا, ویسے تو آپ لیڈرشپ کے چارج کو ڈینائی کرتے ہیں. آپ نے پورا آدھا گھنٹہ لگایا شروع میں. سر میرا کوئی ڈینائل نہیں ہے. میں نے یہ کہا کہ میں کبھی زندگی میں عہدوں کے مشن نہیں کی. میں سیاست میں آیا 25 سال کے بعد وزیر بنا. آج یہ میں نے کل الیکٹ ہوتا کہتے مجھے آج وزیر بنا دو. یہ کرسیاں کسی کو گو کہ آپ مانتے نہیں ہیں. چلیں اس طرح سے 20-25 منٹ میں نے آپ سے بحث کی, آپ نے کہا نہیں ایسا کچھ نہیں, لیڈر میں بننے کی کوشش نہیں کر رہا, میری ایمبیشن نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن جب میں آپ کی باتیں سنتا ہوں جو باقی لوگ سن رہے ہیں, کلیئرلی نظر آتا ہے کہ ہیئر از اے لیڈر. یعنی کلیئرلی آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ نے مصیبتیں جھیل لی ہیں, میں لیڈر, اب آپ لیڈ کریں گے. مجھے اس جماعت نے پرائم منسٹر بنایا, آخری بینچ سے پرائم منسٹر کرسی پر بٹھایا, تو میں نے کچھ سیکھا ہے نا. آپ ایک کمپنی میں ہوتے ہیں, ہر شخص کہتا ہے کمپنی ایسے ہونی چاہیے, ایسے آپ بھی کہتے ہیں ٹی وی اسٹیشن ایسے چلنا چاہیے, ایسے چلنا چاہیے. بات صرف سی او جانتا ہے کہ اس کمپنی کے مسائل کیا. کیا آپ دوبارہ بھی پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتا ہوں, لیکن ان حالات میں نہیں. اگر میری جماعت مجھے کہے گی اور کوئی شخص, میں کسی ڈیل کا حصہ, کسی عہدے کی لالچ میں نہیں ہوں. یعنی یہ جماعت اس طرح کی ہو جائے گی جیسے ریپبلکن کی ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی ہے, یا جیسے لیبر اور ٹوریز ہوتے ہیں, کہ جماعت آپ کو دوبارہ نومینیٹ کر. جی بالکل, ایسی جماعت اگر جماعت بولے گی تو میں حاضر ہوں. وہ بھی اگر میں نے یہ سمجھا کہ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں اور میں اس کرسی کا اہل ہوں, تو بالکل. نہیں ہے تو جو شخص ہوگا میں اس کے ساتھ ہوں. بہت شکریہ. شاہد خاقان عباسی, پاکستان کے سابق پرائم منسٹر, پی ایم ایل این کے بہت ہی سینئر رہنما, ہمارے ساتھ تھے. یہ تیز و تند بحث, تمام جو ڈسکشن ہے آپ نے دیکھی, فیصلہ آپ کا ہے ناظرین. کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.